नाजरीन, मैं हूँ हर साजिद और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज है। नाजरीन, मेरी आज की वीडियो जो है वो पंजाब की चीफ मिनिस्टर बीबी मरियम के बारे में है। मुझे लगता है कि बीबी मरियम जो है वो अपनी नाकामियों की हैट्रिक मुकम्मल करने जा रही हैं। अभी चंद हफ्ते की पहले की बात है कि आपने देखा कि पूरे पंजाब में मीडिया पर शोर मचा हुआ था कि जी साफ़ सुथरा पंजाब चाहिए। और मैं आपको एक माह का नोटिस देती हूँ, सारी गलियाँ, सड़कें, जो हर चीज़ जो है वो साफ़ सुथरी हो जानी चाहिए और दरख्त भी लगाए जाएँ। और बीबी मरियम ने कारपेट पे बैठ के पहली दफ़ा रिकॉर्ड कायम कर दिया। कारपेट पे बैठ के पौधा लगाया और वो टिक टॉक वीडियो बनाई जो सारी दुनिया ने देखी। फिर हमने देखा कि लोग बेचारे जो यूनियन कौंसिल के मुलाजमीन हैं वो पौधे इकट्ठे करने के लिए भागने लगे। फंड तो उनको दिया कोई नहीं गया। उन्होंने कहा जी जिधर से मर्जी लाओ पौधे लाओ। और नर्सरी वालों ने जो 5 रुपये का पौधा था वो 30 रुपये का बेचना शुरू कर दिया। तो फिर सुनने में आया कि ये, और देखने में भी आया कि यूनियन कौंसिल के मुलाजमीन जो हैं ये जोड़ों में के किनारों पर उगे होते हैं, वो जड़ी बूटी होती है जिसको अक कहते हैं। तो उन्होंने उनकी शाखें काटी, बरियाँ बनाई, मोटरसाइकिलों के पीछे रखी और अब लगाने के लिए उन्होंने कब्रिस्तानों का रुख इख्तियार किया। वहाँ पे जाके लगाया, तस्वीरें खींची और व्हाट्सएप कर दी। तो ये सारी मुहिम जो है वो तस्वीर तक ही महदूद रही। जो साफ़ सुथरा पंजाब है उसकी हालत ये हुई कि बीबी का जो अपना हल्का है वहाँ पे कूड़े, क्रिकेट और गंदगी के ढेर लगे हुए हैं। बाकी पंजाब की जो हालत है वो तो आपके सामने है। अभी ये मुहिम बुरी तरह से नाकाम हुई ही थी और इसकी नाकामी की बात इस फ़ज़ाओं में थी कि रमज़ान आ गया और रमज़ान में सस्ते पैकेज का ऐलान हो गया। और हालत ये हुई कि जो 100 रुपये किलो वाली स्ट्रॉबेरी है वो 500 रुपये में बिक रही थी। 20 रुपये वाला समोसा 50 रुपये में बिक रहा था। लोग तो पहले गुर्बत से, बेरोज़गारी से, महंगाई से तंग आए हुए थे। ऊपर से रमज़ान शरीफ में महंगाई ने उनकी ज़िंदगी को अजीरन करके रख दिया। आप देखें ना, इससे पहले भी इनकी जो ये कोई अनहोनी बात नहीं है। इससे पहले भी जो नून लीग की हुकूमत है उसमें देखें कि उन्होंने नारा लगाया था कर्ज उतारो और मुल्क संभालो। आपको याद होगा, दोस्त नाराज़ ना हो। और उसमें आप देखें कि लोगों ने कितना जो है वो पार्टिसिपेट किया। ख़वातीन ने, मैं वीडियोस देख रहा था, अपने जेवर तक उतार के दे दिए। तो फिर हमें नहीं पता चला कि वो कर्ज कितना उतरा है और कितना पैसा इकट्ठा हुआ और वो किधर गया। बल्कि हालत ये हुई कि मुल्क कर्ज क्या उतारना था, हालत ये हुई कि मुल्क बेचारा इतना कर्ज लिया गया कि मुल्क जो है वो दिवालिया होने के करीब हो गया। इसी तरह हमने एक बाबा जी देखे थे, वो डैम वाले बाबा जी, जिन्होंने कहा था मैं डैम बनाऊंगा। वो बजाय ये कि अपनी अदलिया की कारकर्दगी को बेहतर करते 137वें 38वें बदतरीन नंबर पर अदलिया है, उन्होंने कहा जी मैं डैम बनाऊंगा। वो डैम के लिए पैसा इकट्ठा करना शुरू किया। फिर उसके बाद ना डैम का पता चला ना बाबे का पता चला। अब इसी तरह नारा लग रहा है, हम आजकल सुन रहे हैं सस्ती रोटी का, कि जी सस्ती रोटी का नारा लग रहा है। और मियाँ साहब भी बाहर निकल आए हैं, वो भी टिक टाक बनाते हुए नजर आए हैं। और हम देख रहे हैं कि ACDC नए नए डालों के साथ तंदूरों के चक्कर लगा रहे हैं। अब देखिए कि हुकूमत ने कहा है कि भाई 100 ग्राम की रोटी जो है वो 16 रुपये में, और जो 30 ग्राम जो 200 ग्राम की रोटी है वो 30 रुपये में बेचने के ऑर्डर्स जारी हुए हैं। और जो 120 ग्राम का जो नॉन जिसे कहते हैं वो 20 रुपये उसकी कीमत मुकर्रर की गई है। अब मज़े की बात यह है कि जिस दिन इन्होंने ये ऐलान किया कि 100 ग्राम की रोटी जो है वो 16 रुपये में दी जाएगी और जो नान है वो 20 रुपये में दिया जाएगा 120 ग्राम का, तो अगले ही दिन जो है हमने देखा कि पेट्रोल जो है वो 4.5 रुपये, डीजल 8.5 रुपये और बिजली 3 रुपये बढ़ाने के ऐलानात होने लग पड़े।
اور اس کام میں نہ صرف پنجاب حکومت بلکہ اس کام میں جو سرحد حکومت ہے وہ بھی سستی روٹی کے چکر میں دوڑ لگا رہی ہے. اور ساتھ آپ دیکھیے نا کہ جو اوور بلنگ ہے اس نے پہلے لوگوں کی زندگی اجیرت کر رکھی ہے. واپڈا والے جو ہیں وہ دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں. دن بدن بجلی مہنگی ہوتی جا رہی ہے. اور پھر جو حیران کن بات یہ ہے کہ اس کے باوجود واپڈا جو ہے وہ خسارے میں ہے. مجھے یاد ہے کہ 3 سال قبل یہی ریٹ جو ہے وہ خان صاحب نے دیے تھے، لیکن اس وقت پیٹرول 140 روپے لیٹر تھا. آج پیٹرول جو ہے وہ 300 روپے ہے. اس وقت کھاد جو ہے وہ 2000 روپے کی بوری تھی، اب جو ہے وہ 7000 روپے کی بوری ہے. ڈی پی اے جو ہے اس وقت 4500 کی تھی، آج 14000 کی ہے. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ 3 سال کے بعد مہنگائی کا جو عالم ہے، جو حالات ہیں وہ کیا ہیں. اس وقت جو 20 کلو کا آٹے کا تھیلا ہے وہ مل رہا ہے ہمیں کوئی 2300 کا بیچ رہا ہے، کوئی 2400 روپے کا بیچ رہا ہے، بعض تو 2500 روپے کا بھی بیچ رہے ہیں. اب اگر آپ خود سوچئے کہ اگر 100 گرام کی روٹی جو ہے اس کی قیمت 16 روپے ہے تو 1 کلو میں 10 روٹیاں بنتی ہیں، اور 20 کلو میں 200 روٹیاں بنیں گی جن کی قیمت ہوگی 3200 روپے. یعنی اگر وہ بیچتا ہے تو 3200 روپے. اب 2500 روپے کا اس نے تھیلا لیا ہے تو 700 روپیہ جو ہے وہ اس کی بچت آئی ہے. اب اس 700 روپے میں جو روٹیاں لگانے والا ہے آپ نے اس کی تنخواہ بھی دینی ہے، اور بعض ہوٹلوں میں جو اس کی تنخواہ ہے ان کی وہ کم از کم 1500 روپیہ وہ ایک دن کی اجرت ہے جو وہ روٹیاں لگانے والا لیتا ہے. اب آپ نے اس کی تنخواہ بھی دینی ہے، پھر اس کو 3 وقت کا اپنے کھانا بھی دینا ہے، پھر 3 ٹائم اس کو چائے بھی دینی ہے، پھر اس کے علاوہ آپ نے بجلی کا بل بھی دینا ہے، پھر اس کے علاوہ آپ نے گیس کا بل بھی دینا ہے، پھر ہوٹل کا کرایہ بھی آپ نے دینا ہے، پھر آپ نے خود بھی کھانا کھانا ہے 3 وقت کا ہے، چائے بھی پینی ہے، اور کوئی آپ کے پاس دوست ہے، کوئی مہمان آ جاتا ہے اس کی بھی آپ نے خاطر تواضع کرنی ہے، اور پھر اس میں سے پھر پیسے بچا کے آپ نے بچوں کے لیے گھر بھی لے کے جانے ہیں. تو جو نان بھائی ایسوسی ایشن ہے ان کا یہی کہنا ہے کہ بھائی آپ کم از کم ہمیں کوئی سبسڈی بھی تو دیتے، ہمیں کوئی آٹا تو سستا دیں آپ تاکہ ہماری بھی روزی روٹی چلے. نہ آپ نے سبسڈی دی ہے، نہ آپ نے آٹا سستا کیا ہے، نہ آپ نے بجلی سستی کی ہے، نہ آپ نے گیس سستی کی ہے، نہ پیٹرول سستا کیا ہے، نہ ڈیزل سستا کیا ہے. آپ ادھر سے 4 روپے کی ریلیف دے رہے ہیں اور ادھر سے 4-5 روپے جو ہے وہ بجلی کی قیمت اور پیٹرول کی قیمت بڑھا دیتے ہیں. تو یہ جو پالیٹکس ہو رہی ہے کم از کم جو ہے یہ تو سوچنا چاہیے کہ ہم اس طرح کی جو ٹک ٹاک سیاست ہے اور یوٹیوب کی سیاست ہے اس سے بالاتر ہو کر ہم کام کریں. اگر ہم نے مہنگائی کو کم کرنا ہے تو ایسے تو مہنگائی کم نہیں ہوگی، ایسے تو لوگ آپ کا تمسخر اڑاتے جائیں گے، تماشا اڑاتے جائیں گے. اب نان بھائی ایسوسی ایشن کے صدر نے یہ بات کی تو آپ نے اس کو گرفتار کر لیا ہے. دیکھیے ایسے معاملات حل نہیں ہوں گے. جتنے بھی دوسرے فریقین ہیں ان کو سنا جائے اور پھر ایک ایسی پالیسی بنائی جائے جو مؤثر ہو، جس سے لوگوں کو کچھ نہ کچھ ریلیف پہنچے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.